मेरा नाम डॉक्टर नदीम सज्जाद राजा है। आप मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर राजा नदीम सज्जाद ऑफिशियल देख रहे हैं। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाएं ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन इन प्रेगनेंसी। हामला ख़वातीन में जो पेशाब की नाली में इन्फेक्शन होती है उसके बारे में बात करेंगे। तो ये इन्फेक्शन जो होती है, या आप ये कहें कि जो यूरिनरी ट्रैक्ट है वो उसमें गुर्दे शामिल होते हैं, ट्यूब्स होती हैं जो कि पेशाब लेके आती हैं गुर्दों से मसाने तक, उनको यूरेटर्स कहते हैं, यूरेटर कहते हैं। फिर मसाने की इन्फेक्शन, और मसाने के बाद यूरेथ्रा वो नाली होती है जो पेशाब मसाने से बाहर जिस्म के बाहर लेके आती है। अगर आप हामला हैं, अगर आपको इन्फेक्शन हो गई है तो आप अपने डॉक्टर से बात करें, इलाज करवाएं, क्योंकि इसमें यह होता है कि ये इन्फेक्शन ऊपर भी जा सकती है, पूरे जिस्म में भी फैल सकती है, गुर्दे मुतासर हो सकते हैं, और कबल अज़ वक्त बच्चे की वलादत भी हो सकती है और बच्चे का वज़न भी कम हो सकता है। तो इसमें अहम अलामात कौन सी होती हैं? इसमें यह होता है कि आपको जल्दी होती है बाहर पेशाब करने की। उसके बाद जब आप पेशाब करते हैं तो आपको दर्द सा महसूस होता है, जलन सी महसूस होती है। उसके बाद आपको पेट के निचले हिस्से में या कमर के निचले हिस्से में दर्द महसूस होता है। कई दफ़ा आपका पेशाब जो है उसकी रंगत तब्दील हुई होती है। मसलन वो पीले रंग का होता है, कई दफ़ा वो काले रंग का होता है, कई दफ़ा वो सुर्ख रंग का होता है, और इसमें से बदबू आती है। लेकिन अगर आपके गुर्दों में इन्फेक्शन है तो गुर्दों के इन्फेक्शन में ये होता है कि आपको बुखार हो जाता है। बुखार के बाद आपको मतली सी भी होती है, कै आती है, जिस्म के जो कमर का ऊपर वाला हिस्सा है वहाँ पे दर्द होता है, या कभी एक साइड पे, दाईं साइड पे या बाईं साइड पे। अगर ये आपको अलामात हैं तो इसका मतलब है कि आपको अस्पताल जाना चाहिए और डॉक्टर से बात करनी चाहिए। हामला ख़वातीन में क्यों बहुत ज़्यादा इम्कानात होते हैं कि इनको पेशाब की नाली में इन्फेक्शन हो या इनके मसाने में इन्फेक्शन हो? इसमें चूँकि हार्मोन्स होते हैं, हार्मोन्स की जो मिक़दार है वो ज़्यादा हो जाती है, और वो जो यूरिनरी ट्रैक्ट है उसमें तब्दीलियाँ लेके आते हैं, जिसकी वजह से हामला औरतों को बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन होने का चांस होता है। इसमें एक होता है वेज़ाइको यूरेटर रिफ्लेक्स। इसमें इस हालत में जो पेशाब होता है वो बजाय मसाने में जाने के वो वापस गुर्दों की तरफ जाता है, और इस वजह से बहुत ज़्यादा इम्कान होता है कि इन्फेक्शन हो जाए। फिर जब हामला खातून होती है, उस खातून को हामला हो जाती है तो उसका जो पेशाब होता है उसमें शुगर बहुत ज़्यादा होती है, प्रोटीन्स और हार्मोन्स होते हैं, और इसकी वजह से भी इन्फेक्शन होने का ज़्यादा इम्कान होता है। फिर जब हामला खातून होती है तो बच्चा पेट में होने की वजह से वो प्रेस करता है, जो यूट्रस होती है वो मसाने को प्रेस करती है, तो इसकी वजह से भी जो मसाना है उसमें वो पूरा खाली नहीं होता। तो ये भी एक वजह होती है इन्फेक्शन की। जो दूसरी वजूहत होती हैं वो कि अगर कोई हामला खातून अपनी सेहत का, सफाई का ख्याल ना रखे तो जो मकात से बैक्टीरिया हैं वो भी पेशाब वाली नाली में जा सकते हैं और इन्फेक्शन कर सकते हैं। फिर जिनसी अमल के दौरान जो खातून की अपनी उंगलियां होती हैं, या जो पार्टनर का जो खामंद का उज़्व तनासुल होता है, वो उनके साथ भी बैक्टीरिया जो हैं वो मुंतकिल हो सकते हैं पेशाब वाली नाली में। कुछ ख़वातीन के जो अंदाम नहानी होती है वहाँ एक स्ट्रेप्टोकोकस ग्रुप बी बैक्टीरिया होता है, और ये औरतों के आंतों में भी पाया जाता है। अगर वो बैक्टीरिया हो, इन्फेक्शन कर रहा हो, तो वो बेबी को भी, जो नौज़ायदा बच्चा होता है, उसको भी मुंतकिल हो सकता है और उसमें बहुत शदीद किस्म की इन्फेक्शन कर सकता है। इलाज के साथ साथ जब डिलीवरी के वक्त उस हामला खातून को
نس میں اینٹی بایوٹکس دی جاتی ہیں تاکہ وہ جو بیکٹیریا ہے اس کو مارا جا سکے۔ اگر انفیکشن ہو جائے حمل کے دوران تو اس کی پیچیدگیاں کیا ہو سکتی ہیں؟ وقت سے پہلے بچہ پیدا ہو سکتا ہے، شدید انفیکشن ہو سکتی ہے جو جان لیوا بھی ہو سکتی ہے، خون کی کمی ہو جاتی ہے، اور پھر بار بار انفیکشن ہوتی ہے مثانے میں، اس کے علاوہ گردوں میں۔ اس کی تشخیص کہ پیشاب جو ہے، علامات ایک تو ہوتی ہیں، ہسٹری ہوتی ہے، پھر اس کے بعد ڈاکٹر معائنہ بھی کرتا ہے۔ پیشاب جو ہے وہ بھیجا جاتا ہے لیبارٹری میں، دیکھا جاتا ہے کہ اس میں پروٹینز ہیں اور اس طرح کی جو خون کے سفید خلیے ہیں تو یا خون کے سرخ خلیے ہیں، پھر کلچر کے لیے بھیجا جاتا ہے، اور اگر کوئی آرگنزم جو بیکٹیریا ہے وہ گرو کرے تو اس پہ اینٹی بایوٹک سینسٹیوٹی بھی کی جاتی ہے کہ کون سی اینٹی بایوٹک ہے جو کہ اس بیکٹیریا کے لیے کارآمد ہے۔ جو اس کا علاج ہوتا ہے وہ بڑا اہم ہوتا ہے تاکہ اس کی پیچیدگیوں کو روکا جا سکے۔ کئی خواتین میں انفیکشن ہوتی ہے لیکن ان کو علامات ظاہر نہیں ہوتی، لیکن ان کے بیکٹیریا ہوتے ہیں، ان کا بھی علاج ضروری ہے۔ جن خواتین کو علامات ظاہر ہو رہی ہیں تو ان کا بھی علاج ضروری ہے۔ تو اس میں آپ کو جیسا کہ میں نے بتایا کہ کلچر، یورین جو ہے وہ کلچر کے لیے بھیجا جاتا ہے۔ عموماً اس میں ایک خاص خیال رکھا جاتا ہے کہ ہر دوا، وہ ہر اینٹی بایوٹک محفوظ نہیں ہوتی حمل کے دوران، کیونکہ اس کے نقصانات بھی ہو سکتے ہیں۔ جو بچہ ماں کے پیٹ میں ہے اس کو نقصان بھی پہنچا سکتی ہے، اس لیے کوئی بھی دوا، اینٹی بایوٹک ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر نہ لیں۔ تو جو آپ یہ کہیں کہ ریلیٹیولی سیف ہیں، وہ ان میں نائٹروفیورنٹائن ہے، اس کو 100 ملی گرام یہ صبح اور شام دیتے ہیں 7 دنوں کے لیے، لیکن اس میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ گردے جو ہیں وہ صحیح کام کر رہے ہوں۔ اگر کلچر ریزلٹس اگر کلچر ریزلٹس مہیا ہیں اور وہ جو بیکٹیریا ہے وہ اموکسیسلین سے سینسٹیو ہے، تو اموکسیسلین 500 ملی گرام 3 ٹائمز کے لیے دیتے ہیں 7 دنوں کے لیے، یا پھر کیفالیکسن 500 ملی گرام صبح اور شام دیتے ہیں 7 دنوں کے لیے۔ اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اگر گروپ B اسٹریپٹوکوکائی ہو تو پھر جب بچے کی پیدائش ہو رہی ہوتی ہے تو اس وقت بھی اینٹی بایوٹکس دیتے ہیں، اس کو کہتے ہیں کہ اینٹی بایوٹک پروفائل، انٹراپارٹم اینٹی بایوٹک پروفائلیکسس۔ اگر آپ کی علامات شدید ہیں تو پھر اپنے ڈاکٹر سے فوراً رابطہ کریں اور معائنہ کروائیں۔ اس کا بچاؤ کیسے کیا جاتا ہے یورینری ٹریکٹ انفیکشن کا حمل کے دوران؟ کہ آپ کم از کم 8 گلاس دن میں پانی پئیں۔ اس کے بعد جب آپ باتھ روم جائیں تو اپنے صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ جنسی عمل سے پہلے اور بعد میں پیشاب ضرور، اپنے مثانے کو ضرور خالی کریں۔ اگر آپ کو جنسی عمل کے لیے کسی لوبریکینٹ کی ضرورت ہے تو جو واٹر بیسڈ ہوتے ہیں ان کو استعمال کریں۔ اس کے بعد جو عورتوں کے خاص طور پہ ہوتی ہیں، جو صابن ہوتے ہیں یا اس طرح کی اور چیزیں ہوتی ہیں، ان کا خاص خیال رکھیں کہ وہ آپ کو موافق ہونے چاہیے۔ اور جنسی عمل سے پہلے گرم پانی کے ساتھ اپنے جو نچلے والا دھڑ ہے اس کو دھوئیں، شاور لیں۔ جو آپ پینٹس پہن رہے ہیں وہ تنگ نہیں ہونی چاہیے، اور جب بھی آپ کو محسوس ہو کہ آپ نے باتھ روم جانا ہے تو آپ ضرور باتھ روم جائیں اور اپنا مثانہ خالی کریں۔ شراب نوشی سے پرہیز کریں۔ جو مزیدار غذائیں ہوتی ہیں مثلاً جس میں مسالہ جات بہت زیادہ ہوتے ہیں ان سے پرہیز کریں۔ جن مشروبات میں کیفین ہوتی ہے ان سے بھی پرہیز کریں۔ بہت شکریہ یہ ویڈیو دیکھنے کا۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹس کے سیکشن میں لکھیں، میں اس کا جواب دوں گا۔